हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सी नेकियां ऐसी हैं जिन्हें हम मामूली समझकर छोड़ देते हैं। हालांकि यही नेकियां हमारे नामा अमाल में सवाब के इजाफे का सबब बनती हैं और इंसान इन नेकियों को करके आसानी से जन्नत कमा सकता है। नाज़रीन किराम, वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, फ़मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, कि जिसने ज़र्रा बराबर भी नेकी की होगी वो क़यामत वाले दिन अपनी उस नेकी को पा लेगा, और जिसने ज़रा बराबर भी बुराई की होगी तो वो भी अपनी बुराई को क़यामत वाले दिन देख लेगा। कुरान पाक की इन आयात से मालूम हुआ कि कोई नेकी या बुराई चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, उसकी एक ख़ास अहमियत और एक ख़ास हैसियत होती है, और वो अल्लाह ताला की निगाह से बिल्कुल पोशीदा नहीं। ख़ासकर वो ज़ात जो कि अलीमुम बिज़ातिस सुदूर है, लतीफ़ुम बिल इबाद है, अपने बंदे के दिलों के भेदों को भी जानती है। चाहे उसने लाख पर्दे के अंदर या अपने दिमाग में ख्यालात की दुनिया में कोई चीज़ को, किसी बात को सोचा हुआ हो, लेकिन वो ज़ात आसानी से बंदे की हर चीज़ को जान लेती है। नाज़रीन किराम, किसी भी नेकी को करते हुए ये मत सोचें कि ये नेकी छोटी है या बड़ी है, क्योंकि नेकी नेकी होती है और कोई पता नहीं कि इंसान की बख्शिश किस नेकी की वजह से हो जाए। जिस तरह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फ़ाहिशा का किस्सा बयान किया कि पिछली उम्मतों में एक फ़ाहिशा थी कि जिसने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया, और अल्लाह ताला को उसका ये अमल इतना पसंद आया कि उसके पिछले जितने भी उसके बदआमालियाँ थीं, अल्लाह ताला ने उनको नज़रअंदाज कर दिया, और इस एक छोटे से अमल की वजह से अल्लाह ताला ने उसको बख्श दिया। और दूसरी तरफ वो औरत जो इबादत गुजार थी, परहेजगार थी, उसने एक बिल्ली को कैद करके भूखा प्यासा रख कर मार दिया। अल्लाह ताला ने उसके पिछले सारे अमाल ज़ाया कर दिए, तबाह बर्बाद कर दिए, और उसके एक अमल की वजह से उसको दोज़ख का ईंधन बना दिया। इसलिए नाज़रीन किराम, कभी भी किसी नेकी को करते हुए ये मत सोचें कि ये नेकी छोटी है, और कभी भी किसी बुराई को करते हुए ये मत सोचें कि ये बुराई बिल्कुल हल्की है, इससे मेरा क्या होगा। नाज़रीन किराम, इसके साथ साथ एक और जो चीज़ बड़ी अहमियत की हामिल है वो ये है कि हम बड़ी बड़ी नेकियों की प्लानिंग करते हैं। हमने ये इरादे किए हुए होते हैं कि हम ये फ़लाँ नेकी करेंगे, फ़लाँ नेकी करेंगे, लेकिन हम उन नेकियों को पाया तकमील तक नहीं पहुंचा पाते, और इन्हीं नेकियों के इरादे को सामने रखते हुए हम छोटी छोटी नेकियों को नज़रअंदाज कर देते हैं। इन बुलंद पाया इरादों को भी हम पाया तकमील तक नहीं पहुंचा पाते, और दूसरी तरफ छोटी छोटी नेकियां जो कि बंदे के सवाब में इजाफे का सबब बन सकती हैं, हम उनको भी नज़रअंदाज कर देते हैं और छोटी नेकियां भी नहीं कमा सकते। आज आपके सामने चंद एक ऐसे अमल बयान करूंगा जो बाज़ाहिर बहुत मामूली से हैं और छोटे से हैं, लेकिन उनको करके इंसान ढेरों नेकियां कमा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उफ़्शुस सलाम, फरमाया सलाम को आम करो, सलाम को फैलाओ। सलाम सिर्फ दो बोल हैं, आप इन दो बोलों के ज़रिए दूसरों का दिल जीत सकते हैं, दुश्मन के सख्त दिल को मोम की तरह नरम कर सकते हैं। सिर्फ ये दो लफ्ज़ अस्सलामु अलैकुम, ये इंसान की ज़िंदगी में बिल्कुल एक बहार बनकर सामने आते हैं और इंसान की ज़िंदगी को गुल गुलजार बना सकते हैं। इसी तरह नाज़रीन किराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वला तहकिरन्ना मिनल मारूफ़ शैआ वलौ अन तल्का अखाका बिवजहिन तल्किन, फरमाया किसी भी नेकी को हकीर यानी हल्का ना जानो, अगरचे वो तुम्हारा अपने भाई से मुस्कुरा कर मिलना ही क्यों ना हो। नाज़रीन किराम, ये देखने को बहुत छोटा सा अमल है कि आप राह चलते हुए किसी को सलाम कर दें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ते में चलते हुए चाहे तुम किसी को पहचानते हो या ना पहचानते हो, हर एक को सलाम किया करो। नाज़रीन किराम, ये छोटा सा अमल आपकी ज़िंदगी को गुलो गुलजार बना सकता है। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल ईमानु बिदउन व सबऊन शोबतन, फरमाया कि ईमान के 70 से ज़ायद शोबे हैं, 70 से ज़ायद ब्रांचेज हैं। फरमाया फ़अफ़्दलुहा क़ौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, फरमाया इनमें से सबसे अफजल वो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करना है,
اور فرمایا وَأَدْنَاهَا إِمَاطَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، فرمایا ان میں سے جو سب سے چھوٹا ہے وہ یہ ہے کہ انسان رستے سے کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹا دے، چاہے وہ کوئی کانٹا ہو، چاہے وہ کوئی روڑا ہو، چاہے وہ کوئی اینٹ ہو، چاہے وہ کوئی پتھر ہو، آپ رستے سے کسی بھی تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیں تو یہ بھی آپ کے ایمان کا ایک بنیادی جزو ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چھوٹا سا عمل یہ بھی ایمان کی برانچز میں سے ایک برانچ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح اور دیگر اعمال بتائے۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا فلیس منا، فرمایا جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، رحم نہ کرے، ان کے ساتھ پیار اور محبت سے پیش نہ آئے، اور جو ہمارے بڑوں کی تعظیم نہ کرے، توقیر نہ کرے، ان کے ساتھ احترام سے پیش نہ آئے، فرمایا کہ وہ ہماری روش پر نہیں ہے، وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان تعلیمات کی روشنی میں اگر آج ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں تو ہمارے ہاں بالکل الٹی گنگا بہہ رہی ہے کہ نہ تو چھوٹے بڑوں کا احترام کر رہے ہیں اور نہ بڑے چھوٹوں پر شفقت کا ہاتھ رکھ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر اس ایک بات پر ہم عمل کر لیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس فرمائی ہوئی بات اور اس دور میں اس سوئی ہوئی سنت کو زندہ کر لیں تو یقیناً یہ ہماری نجات کا سبب بن سکتا ہے۔ اسی طرح ناظرین کرام، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی بیمار کی عیادت کرنا، کسی پیاسے کو پانی پلانا، یہ بظاہر بہت معمولی اور چھوٹی سی نیکی ہے، لیکن آپ کے سامنے ایک حدیث پاک میں پیش کرتا ہوں کہ جس کو سن کر انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اپنے بندے سے فرمائے گا، بندے کو اپنے سامنے کھڑا کرے گا اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں بیمار تھا، تو نے میری عیادت نہیں کی۔ بندہ حیرت سے پوچھے گا، یا اللہ تو بیماری سے پاک ہے، ہر قسم کے عیب سے پاک ہے، تو پھر میں تیری عیادت کس طرح کرتا؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا، اگر تم اس کی عیادت کرتے، اس کی تیمارداری کے لیے جاتے تو تم اس کے پاس مجھے پاتے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا۔ بندہ عرض کرے گا، یا اللہ تو بھوک سے پاک ہے، میں تجھے کھانا کس طرح کھلاتا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، اگر تو اسے کھانا کھلاتا اس کے پاس مجھے پاتا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں پیاسا تھا، تو نے مجھے پانی نہیں پلایا۔ بندہ پھر وہی عرض کرے گا، یا اللہ تو پیاس سے پاک ہے، تو اس طرح کے جتنے بھی عوارض ہیں ہر قسم کے عارضے سے پاک ہے، پھر میں تجھے کس طرح پانی پلاتا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میرا فلاں بندہ پیاسا تھا، اگر تو اس کی پیاس بجھا دیتا، اس کو پانی پلا دیتا تو تو یقیناً اس کے پاس مجھے پاتا۔ ناظرین کرام، یہ پانی پلانا، کھانا کھلانا بھوکوں کو اور اسی طرح بیماروں کی تیمارداری کرنا ظاہری طور پر بالکل معمولی سا عمل ہے، لیکن اس حدیث پاک کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں تو یہ تینوں اعمال اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم یہ تین عمل کر لو، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دو، کسی پیاسے کو پانی پلا دو، کسی بیمار کی تیمارداری کر لو، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم ان سارے اعمال کے ذریعے میرا قرب پا سکتے ہو، ان سارے اعمال کو کرتے ہوئے تم مجھے اپنے قریب پاؤ گے۔ ناظرین کرام، آئیں ہم یہ عزم کریں کہ اپنے دامن میں کوئی نیکی چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کیونکہ نیکی نیکی ہوتی ہے، ہم اپنے دامن میں ہر قسم کی نیکی کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ ان چھوٹی چھوٹی نیکیوں کے ذریعے آپ اپنی زندگی کو گل و گلزار بنا سکتے ہیں، اپنی زندگی میں حقیقی بہار لا سکتے ہیں۔ آئیں عزم کریں کہ آج کے بعد ہم کسی نیکی کو ہلکا نہیں جانیں گے اور ہر ایک نیکی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتے چلے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ انہی نیکیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں داخل فرما دے گا۔